अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अदील हैदर और आप देख रहे हैं लीगल एंड इकनॉमिक डिस्कशंस। नाज़रीन, पिछले 4 दिन से इस रीजन में ईरान और इसराइल का एक जंग चल रही है, जिसके अंदर पहल जो है वो इनिशिएट जो है वो इसराइल ने ईरान के ऊपर 200 जो जंगी जहाज है उनके थ्रू हमला करके जिसका आगाज किया। उसके बाद ईरान ने उसको रिटेलिएट किया 100 ड्रोन भेज के, जो कि तबाह कर दिए गए और उनका कोई खास इन तक इसराइल पे नहीं आ सका। और उनके जो 2 शहर हैं तिल अबीब और हैफा, वहां पे बिल्कुल उसको खंडरात की सूरत में जो है ना वो तब्दील कर दिया और उनको याद दिलाया कि फ़लस्तीन में आप बेगुनाह मासूम बच्चों पर और लोगों पर जो जुल्म करते हैं और जो आपने फ़लस्तीन को और गाजा को जो आपने खंडरात में तब्दील किया, अल्लाह ताला ने ईरान के वसातत से इसराइल को आज वो दिन दिखाया कि आज जब हम सोशल मीडिया पे जो तस्वीरें या जो हम वीडियो क्लिप्स देखते हैं उसके अंदर तिल अबीब और हैफा और उसके मुजाफात में जितने भी शहर हैं छोटे छोटे, उसके अंदर आग लगी हुई है और वो खंडरात में तब्दील हो चुके हैं। और उसके अंदर बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं, जो कि कुछ एयरपोर्ट तबाह करने के, कुछ जो है ना वो ऑयल रिफाइनरीज को तबाह करने के, और मिलिट्री बेसिस को तबाह करने के, और कुछ नेवल बेसिस को तबाह करने पे और करने के, और मिलिट्री डिफेंस जो है उनका मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस उसका ऑफिस तबाह कर दिया। और इसके अलावा और बहुत सारी एक लंबी लाइन है जो जिसमें ईरान ने बेहतरीन अंदाज में साबित किया कि इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ कोई भी नहीं खड़ा हो सकता, और जो यहूद है वो मुसलमानों के दुश्मन है, और ईरान उसको जो है ना वो कमल सबक सिखा रहा है। गो के ईरान कमजोर है, मगर ईरान ने अपनी हैसियत से बढ़कर इसराइल को अपनी हैसियत का पता चल गया है और अब वो पूरी दुनिया में इमदाद के लिए, अपनी मदद के लिए लोगों से, पूरी दुनिया से रिक्वेस्ट कर रहा है। अब इस तनाज़े के पीछे जो है ना वो एक लंबी हिस्ट्री है। ये नहीं हुआ कि रातों रात इसराइल ने ईरान पर हमला कर दिया। उससे पहले ये एक इसराइल ने अपना एक ग्रेटर प्लान बनाया हुआ है कि जिसके तहत वो ईरान तक जो अपना वो कब्जा करना चाहता है और अपनी मन मर्जी की हुकूमतें वहाँ पे इंस्टॉल करना चाह रहा है, और जिसके थ्रू वो पूरे रीजन को कंट्रोल करेगा। ये 84 का जो उनका प्लान तैयार हुआ था उसके अंदर भी इसका जिक्र है। ईरान के जो हमायत याफ्ता जैसे हिजबुल्लाह हो गया, हमास हो गया, उनको पहले इसराइल ने न्यूट्रलाइज किया, हमास को न्यूट्रलाइज किया। आपको याद होगा कि तकरीबन 30,000 जो पेजर्स फटे थे वो इसराइल ने एक ही दिन में, एक ही वक्त में अपने घर में बैठकर वो उसके अंदर जो हिजबुल्लाह की और हमास की जो लीडरशिप थी उसको नुकसान पहुंचाया था। और अब जब उन्होंने जो ईरान के हमायती थे उनको न्यूट्रलाइज किया, तो अब उनका जो प्लान था, प्लान पे अमल करने के लिए जो फाइनल स्टेजेस थी वो ईरान पर हमला कर दिया। मगर ईरान ने उसका भरपूर जवाब दिया और अभी तक ईरान उसका भरपूर जवाब अपने मिसाइलों से दे रहा है। और इसके पीछे एक और भी वजह है। उसके पीछे वजह ये है कि इंडिया इसके अंदर बहुत एक मेजर रोल प्ले कर रहा है। जबकि ईरान ने अपनी जो चाबहार पोर्ट थी वो इंडिया के हवाले की गई, और जो कुलभूषण जाधव यहाँ से जो पकड़ा गया था उसका भी जो ऑफिस था वो चाबहार में था, और वो वहां से भी ऑपरेट करता था और यहाँ पे भी ऑपरेट करता था। पोर्ट है वो इंडिया के हवाले की, तो इसका मतलब है कि वहां पे आके अपने पंजे गाड़ने की, अपने कदम जमाने की पोजीशन में आ गई। और इंडियन जो हिंदू है वो किसी का भी सगा नहीं है, और उन्होंने उनके क्योंकि के मोसाद के साथ बड़े अच्छे रिलेशंस हैं और उनके जो स्ट्रेटेजिकल रिलेशंस हैं, उन्होंने मोसाद को भी उसके अंदर घुसाया ईरान के अंदर। और ईरान में जो ज़्यादातर हमले हुए वो ईरान के अंदर से ही हुए। जबकि अभी जो खबरें आ रही थी वो ये कि तेहरान से एक 3 मंजिला जो बिल्डिंग है उसके अंदर ईरानी इंटेलिजेंस ने, ईरानी जो फोर्सेस है उन्होंने रेड किया और वहाँ पे ड्रोन तैयार हो रहे थे जो कि डायरेक्ट ईरान पर हिट हो रहे थे। और इसके अलावा भी कुछ ट्रक उन्होंने अपनी हिरासत में लिए हैं रोड से, जो जिनके अंदर ड्रोन्स जो है ना वो सप्लाई हो रहे थे। इसके अलावा जो उन्होंने वहाँ से जो फैसिलिटेटर्स पकड़े हैं उनमें ज़्यादा तादाद जो है ना वो इंडियंस की है, जो कि अभी एक आप सोशल मीडिया पे देख भी रहे होंगे कि एक बंदे को उन्होंने मिसाइल के साथ बांध के, जो तस्वीर अभी सोशल मीडिया पे चल रही है वो पता नहीं ठीक है सच्ची है या, मगर उसके अंदर नजर ये आ रहा है कि एक बंदे को मिसाइल के साथ बांधा गया है और उसको इसराइल की तरफ छोड़ दिया गया है। भी एक और भी खबरें आ रही हैं कि ईरान ने तमाम इंडियंस को
یہ کہہ دیا ہے کہ اب وہ ایران کو چھوڑ دیں، اور انڈیا نے بھی ایک جو ہے نا وہ ایڈوائزری جاری کر دی ہے کہ جتنے بھی انڈینز ایران میں موجود ہیں وہ انڈین ایمبیسی کے ساتھ رابطہ کریں. اور انڈیا اس وقت ایران جو ہے وہ بھرپور جواب دے رہا ہے. گو کہ ایران اس لحاظ سے مضبوط نہیں ہے، ٹیکنالوجی میں اتنا مضبوط نہیں ہے جتنا کہ اسرائیل ہے، کیونکہ اسرائیل کو امریکہ کی بھی مدد حاصل ہے اور اسرائیل کو یورپ کی بھی مدد حاصل ہے، اور نیٹو بھی اس کی مدد کے لیے آتی ہے. اس وقت ایران جو ہے وہ تنہا وہ اس وقت لڑ رہا ہے، اور اس کے ساتھ رشیا اور جو ہے نا وہ چائنا اس کے ساتھ کھڑے ہوئے، انہوں نے اپنی حمایت کا مکمل یقین دلایا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اہم چیز وہ یہ ہے کہ پاکستان نے ایران کے ساتھ اپنی مکمل حمایت کا یقین دلایا، اور اسرائیل کے اس بزدلانہ اور جو مکروہ انہوں نے ایک حملہ کیا اس کی بھرپور مذمت کیا. اور اس کے علاوہ پورے عرب نے اور تمام مسلم ممالک نے اس کی بھرپور مذمت کی ہے. اور انڈیا وہاں پہ کیونکہ آپریٹ کر رہا تھا، اس وجہ سے اسے زیادہ نقصان اٹھانا پڑا، کیونکہ اس کے اندر غدار شامل تھے. ایران ہے وہ ایک کمزور ہونے کے باوجود اسرائیل کو بھرپور جواب دے رہا ہے، اور اسرائیل کے 2 شہروں سمیت بہت سارے شہر انہوں نے کھنڈرات میں تبدیل کر دیے، اور بہت ساری جو اسٹریٹجک ان کی لوکیشنز ہے اس کو بھی بہت نقصان پہنچایا ہے. مگر اس کے پیچھے جو ان کو زیادہ میجر نقصان پہنچا ہے وہ یہ کہ انڈیا نے جو ہے نا ان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، اور انڈیا نے اپنی وہی خصلت جو بے وفائی کی ہے یا جو پیٹھ میں چھرا گھونپنے والی ہے وہ ایران کے ساتھ بھی کی ہے، اور ایران کو اس سے نقصان پہنچا ہے. مگر اور ایران اس سلسلے میں کافی کچھ کر بھی رہا ہے، اور اپنے ان کے ڈیلی جو ہے نا میزائل وہاں پہ گرا رہا ہے، جس کی وجہ سے اسرائیل کو کافی نقصان ہو رہا ہے. مگر انڈیا نے اس کے اندر بہت رول پلے کیا ہے، کیونکہ اگر اسرائیل کا گریٹر اسرائیل پلان ہے تو بھارت کا بھی اکھنڈ بھارت کا ایک پلان ہے، جس کی وجہ سے ایران کو ڈسٹیبلائز کر کے یہاں پہ اپنی مرضی کی حکومت لا کے وہ ایران کے تھرو پاکستان میں انسرجنسی کریٹ کرنا چاہتے ہیں. اور اگلا ہدف ان کا جو اسرائیل کے جو صدر ہے اس کا میں ایک جو سٹیٹمنٹ ہے وہ سن رہا تھا کہ وہ مسلمانوں کے اور پاکستان کے بھی جو ہے نا وہ شدید خلاف ہے، اور اس نے اپنے سٹیٹمنٹ میں یہ اظہار بھی کیا ہے کہ یہ ہم سے غلطی ہو گئی کہ پاکستان جو ہے نا وہ ایٹامک پاور بن گیا. مگر پاکستان الحمدللہ ایک ایٹمی پاور ہے، اور خواجہ آصف نے خاندار صاحب نے بھرپور جواب بھی دیا ہے کہ ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اسرائیل جو ہے نا وہ ایک راگ جو ٹیریٹری ہے. اور اس کے علاوہ اس کے ساتھ ساتھ جو انڈیا ایک سوشل میڈیا پہ پراپوگنڈا کر رہا ہے، جس کی وجہ سے میں یہ ضروری سمجھتا ہوں کہ اپنے تمام جو میرے سننے والے ہیں ان کو یہ انتباہ کر سکوں کہ اس وقت انڈیا کی جو سوشل میڈیا ہے، جو بے نامی اکاؤنٹس ہیں، اس کے تھرو جو ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ پاکستان اگر ایران کے اوپر اسرائیل ایٹامک اٹیک کرتا ہے تو پاکستان اسرائیل کے اوپر اٹیک کر دے گا، جبکہ ایسا بالکل نہیں ہے. اس جو بیان ہے یہ اس کی وضاحت اور اس کی تردید جو ہے وہ خواجہ آصف صاحب نے بھی کی ہے اور اسحاق ڈار صاحب نے بھی کی ہے، کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمارا جو ایٹامک پلان ہے وہ صرف ہماری حفاظت کے لیے ہے، ہمارے لیے ہے، اور وہ اسے ہم صرف اپنے لیے استعمال کریں گے. ہم دنیا میں اور کہیں پہ بھی جو ہے نا وہ ہم ایک ذمہ دار ملک ہیں، اور ہم دنیا میں اسے کسی جگہ پہ بھی استعمال نہیں کریں گے. جبکہ انڈیا یہ مسلسل یہ پروپیگنڈا دنیا میں پھیلانے میں مصروف ہے، کیونکہ انڈیا کو ایک شکست ہوئی ہے ایران میں، اور وہاں پہ ان کے جو پراکسیز ہیں، جو ان کے جاسوس ہیں، جو ان کی وہاں پہ ایسٹس ہیں، وہ پکڑے جا رہے ہیں، اور انڈیا جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ ساتھ پوری دنیا میں ننگا ہو رہا ہے. اسی وجہ سے انڈیا نے مودی نے سائپرس کا بھی دورہ کیا ہے، اور کیونکہ سائپرس بھی جو ہے نا وہ اسرائیل کی سپورٹ کر رہا ہے اور انڈیا بھی سپورٹ کر رہا ہے. آج کے لیے اتنے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.